अजीज़ तलबा व तालिबात अस्सलाम वालेकुम। आज हम 10वीं जमात की दरसी किताब जान पहचान का सबक नंबर 3 नेकी और बदी पढ़ेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। अपने दोस्तों और अजीज़ों के साथ इसको शेयर भी करें ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठा सकें। आज का सबक नेकी और बदी एक नज़्म है जिसे नज़ीर अकबर आबादी ने लिखा है। नज़ीर अकबर आबादी का पूरा नाम वली मोहम्मद था। वो दिल्ली में पैदा हुए। अपने ख़ानदान के साथ आगरे में आकर बस गए। नज़ीर अवामी शायर थे। उनकी शायरी में हिंदुस्तानी माहौल की अक्कासी की गई है। उन्होंने यहाँ के मौसमों, मेलों, त्योहारों और इंसानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर बहुत सी नज़में लिखी हैं। सामने के मौज़ूआत को सीधी सादी ज़बान में बयान करना नज़ीर की बहुत बड़ी खूबी है। उनके पास अल्फाज का गैर मामूली ज़ख़ीरा था। वो मौक़े और मौज़ू के एतबार से मुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं। उनके कलाम में तासीर बहुत है। रोटियां, बंजारा नामा, मुफलिसी, होली, आदमी नामा और कृष्ण कन्हैया का बालपन वगैरह उनकी मशहूर नज़में हैं। इसी तरह हिंदुस्तान के मुख्तलिफ मौसमों, फलों और शख्सियतों पर नज़ीर की नज़में भी अपनी ख़ास पहचान रखती हैं। वो उर्दू के मारूफ शायर हैं। अब हम नज़ीर अकबर आबादी के तारुफ के बाद सबक शुरू करते हैं। नेकी और बदी। है दुनिया जिसका नाम मियाँ ये और तरह की बस्ती है, जो महंगों को तो महंगी है और सस्तों को ये सस्ती है। यहाँ हर दम झगड़े उठते हैं, हर आन अदालत बसती है, गर मस्त करे तो मस्ती है और पस्त करे तो पस्ती है। कुछ देर नहीं अंधेर नहीं, इंसाफ और अदल परस्ती है, उस हाथ करो इस हाथ मिले, यहाँ सौदा दस्त बदस्ती है। नज़ीर अकबर आबादी ने इस नज़्म में नेकी और बदी पर तबसरा किया है। इन अशार में वो कहते हैं कि मियाँ जिसका नाम दुनिया है ये एक अलग तरह की बस्ती है। यहाँ हर तरह के लोग रहते हैं, जो अच्छे लोगों के लिए अच्छी और बुरे लोगों के लिए बुरी है। जो लोग महंगे यानी इज़्ज़तदार और साहिब हैसियत हैं उनके लिए इज़्ज़त की जगह है, और जो लोग सस्ते यानी पस्त या गरीब हैं उनके लिए सस्ती है। मतलब ये कि यहाँ अमीर भी ज़िंदगी गुजारता है और गरीब की भी बसर हो जाती है। यहाँ हर लम्हा कुछ न कुछ होता रहता है। हर दम झगड़े उठते हैं, हंगामे बर्पा होते हैं और फिर झगड़ों के फैसले के लिए अदालत मुनक़िद होती है। अगर कोई मस्त दुनिया से बेखबर रहकर ज़िंदगी गुजारना चाहे तो उसके लिए भी मस्ती के सामान है, और जो लोग गलत यानी पस्त काम करते हैं तो उनके लिए ये दुनिया इतनी ही पस्त हो जाती है। मतलब यह है कि जो जैसा करता है उसे उसका बदला मिल जाता है। कुछ देर नहीं लगती और अंधेर यानी नाइंसाफ़ी भी नहीं होती कि बुरे काम का नतीजा सामने ना आए। इस दुनिया में इंसाफ और अदल परस्ती है। जो जैसा करता है उसे वैसा ही उसका फल भी मिलता है। एक हाथ से करो और दूसरे हाथ से उसका बदला मिल जाता है, यानी सब कुछ हाथ के हाथ मिल जाता है। जो और किसी का मान रखे तो फिर उसको भी मान मिले, जो पान खिलावे पान मिले, जो रोटी दे तो नान मिले। नुकसान करे नुकसान मिले, एहसान करे एहसान मिले, जो जैसा जिसके साथ करे फिर वैसा उसको आन मिले। कुछ देर नहीं अंधेर नहीं, इंसाफ और अदल परस्ती है, इस हाथ करो उस हाथ मिले, यहाँ सौदा दस्त बदस्ती है। ये इन अशार में शायर कहते हैं कि जो दूसरों की इज़्ज़त करता है तो उसको भी इज़्ज़त मिलती है, जो किसी को पान खिलाता है तो उसे भी पान मिलता है, जो रोटी देता है तो उसे भी रोटी मिलती है, और जो किसी का नुकसान करता है तो वो खुद भी नुकसान उठाता है। और अगर किसी के साथ एहसान करता है, भलाई करता है तो बदले में उसे भी भलाई ही मिलती है। जो जिसके साथ जैसा करता है उसको वैसा ही उसका बदला भी मिल जाता है। नतीजा सामने आने में कोई वक्त नहीं लगता और अंधेर भी नहीं कि बुरे काम का नतीजा सामने ना आए। इस दुनिया में इंसाफ और अदल परस्ती है, जो जैसा करता है उसके सामने आ जाता है। सब कुछ हाथ के हाथ मिल जाता है। जो पार उतारे औरों को उसकी भी नाव उतरनी है, जो गर्क करे फिर उसको भी यहाँ डुबकू डुबकू करनी है। शमशीर तबर बंदूक सिना और नश्तर तीर नुहरनी है, यहाँ जैसी जैसी करनी है फिर वैसी वैसी भरनी है। कुछ देर नहीं अंधेर नहीं, इंसाफ और अदल परस्ती है, इस हाथ करो उस हाथ मिले, यहाँ सौदा दस्त बदस्ती है। नज़ीर कहते हैं जो दूसरों को पार उतारता है उसकी नाव भी पार उतरती है, यानी जो दूसरों का भला करता है तो उसका भी भला होता है, जो दूसरों को डुबोता है तो उसकी नाव भी डूबती है। यानी दूसरों को नुकसान पहुंचाने वाला खुद भी नुकसान से बच नहीं सकता। तलवार, तबर, भाला, नश्तर, तीर और नुहरनी सब मुख्तलिफ कामों में इस्तेमाल होते हैं। इनसे जिस तरह का काम लिया जाता है वैसे ही असरात भी नज़र आते हैं। यहाँ जो जैसा करता है फिर वैसा ही भरता है। मतलब ये कि हर काम का अंजाम सामने आ जाता है, कोई वक्त नहीं लगता और ना ही अंधेर है। यहाँ सब कुछ हाथों हाथ मिल जाता है। जो
اور کا اونچا بول کرے تو اس کا بول بھی بالا ہے، اور دے پٹکے تو اس کو بھی پھر کوئی پٹکنے والا ہے۔ بے ظلم و خطا جس ظالم نے مظلوم ذبح کر ڈالا ہے، اس ظالم کے بھی لہو کا پھر بہتا ندی نالا ہے۔ کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے، اس ہاتھ کرو اس ہاتھ میں نہیں، یا سودا دست بدستی ہے۔ اس بند میں شاعر کہتے ہیں کہ جو شخص کسی کی بات کا پاس و لحاظ کرتا ہے، مان رکھتا ہے، تو پھر دوسرے بھی اس کی بات کا مان رکھتے ہیں، اور جو کسی کو ذلیل و خوار کرتا ہے تو پھر اسے بھی ذلیل و خوار ہونا پڑتا ہے۔ جس شخص نے بے قصور شخص پر ظلم کیا ہے اور بیجا اس کا خون بہایا ہے، تو پھر نتیجتاً ایک دن ضرور اس کا بھی خون بہے گا، یعنی جو جیسا کرتا ہے اسے ویسا ہی بھگتنا پڑتا ہے۔ اس دنیا میں نہ تو دیر ہوتی ہے نہ اندھیر، یہاں انصاف اور عدل پرستی ہے، ایک ہاتھ سے کرو تو دوسرے ہاتھ مل جاتا ہے، یہاں سب کچھ ہاتھ کے ہاتھ مل جاتا ہے۔ اب اس کے بعد ہم نظم کا مرکزی خیال بتائیں گے۔ نظم کا مرکزی خیال یہ ہے کہ لوگ نیک کام کرتے ہیں تو انہیں نیکی کا پھل ملتا ہے، جو بدی کرتے ہیں تو اس کا نتیجہ بھی بدی کی صورت میں ہی سامنے آتا ہے۔ اس دنیا میں جو جیسا کرے گا ویسا پائے گا، یہاں ہاتھ کے ہاتھ ہر کام کا بدلہ مل جاتا ہے۔ اب ہم نظم کا خلاصہ سمجھ لیتے ہیں۔ اس نظم میں نذیر اکبر آبادی نے بتایا ہے کہ جو لوگ نیک کام کرتے ہیں ان کے ساتھ لوگ اچھا سلوک کرتے ہیں، جو بدی سے پیش آتے ہیں ان کے ساتھ بھی برائی ہوتی ہے۔ یہ دنیا عجیب بستی ہے، یہاں جو بوتا ہے وہی کاٹتا ہے، یہاں کسی کے ساتھ نا انصافی نہیں ہوتی، نہ دیر ہوتی ہے نہ اندھیر ہوتا ہے۔ نذیر نے مختلف مثالوں کے ذریعے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ یہ دنیا اچھوں کے ساتھ اچھی اور بروں کے ساتھ بری ہے۔ اسی لیے نذیر نے نظم کا عنوان نیکی اور بدی رکھا ہے، یعنی دنیا میں نیکی اور بدی ایک دوسرے کے ساتھ ہیں، جس طرح دن رات ہیں۔ اس دنیا میں نیک لوگ بھی اور بد بھی، امیر بھی ہیں، غریب بھی، شریف بھی ہیں اور شریر بھی، ظالم بھی ہیں اور مظلوم بھی۔ جو جیسا کرتا ہے اس کو ہاتھوں ہاتھ اس کا بدلہ مل جاتا ہے۔ اب نظم کے ہم الفاظ معنی دیکھیں گے۔ عدل پرستی، انصاف پرستی، شمشیر تلوار، تبر کلہاڑی جیسا بڑا ہتھیار، سینہ بھالا، بالا اونچا بلند، دست بدستی ہاتھوں ہاتھ، ایک ہاتھ سے دینا دوسرے ہاتھ سے لینا، کسی چیز کا ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں پہنچانا، نشتر زخم چیرنے والا آلہ، نان روٹی، غرق کرنا ڈبونا، نہرنی ناخن کاٹنے کا آلہ۔ اب الفاظ معنی کے بعد ہم سوال و جواب کریں گے۔ سوال نمبر 1، نظم کے پہلے بند میں دنیا کو کس طرح کی بستی بتایا گیا ہے؟ جواب، دنیا کو ایسی بستی بتایا گیا ہے کہ یہاں جو جیسا کرتا ہے ویسا پاتا ہے، کیونکہ اس دنیا میں عدل و انصاف ہوتا ہے، ہاتھ کے ہاتھ بدلہ مل جاتا ہے، اچھا کرنے والے کے ساتھ اچھا اور برا کرنے والے کے ساتھ برا ہوتا ہے، اس بستی کا یہی قاعدہ ہے۔ سوال نمبر 2، کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ جواب، شاعر کا کہنا ہے کہ ہم جو کچھ کرتے ہیں اس کے اثرات بھی جلد ہی نظر آنے لگتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ برے کام کرنے والے کو اس کی سزا نہ ملے اور نیکی کرنے والے کو نیکی کا پھل نہ ملے، اس دنیا میں کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوتی۔ سوال نمبر 3، کس کی ناؤ پار اترتی ہے؟ جواب، جو دوسروں کو پار لگاتا ہے اس کی ناؤ بھی پار اترتی ہے، یعنی جو دوسروں کا بھلا کرتا ہے اس کا خود بھی بھلا ہوتا ہے۔ کوئی ضرورت مند ہو یا پریشانی میں مبتلا ہو اور دوسرا شخص اس کی مدد کرے تو مدد کرنے والے کو بھی اس کا صلہ ملتا ہے، اس کی ضرورت اور پریشانی کے وقت دوسرے لوگ اس کا ساتھ دیتے ہیں۔ سوال نمبر 4، ظالم کو ظلم کا کیا بدلہ ملتا ہے؟ جواب، جو دوسروں کے ساتھ ظلم کرتا ہے لوگ اس کے ساتھ بھی ویسا ہی سلوک کرتے ہیں، جو بلا وجہ کسی کو ستاتا اور پریشان کرتا ہے ایک روز اسے بھی ظلم سہنے پڑتے ہیں اور پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اب اس کے بعد اگلا سوال ہے، نیچے لکھے ہوئے محاوروں کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ نمبر 1 ہے محاورہ جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ اس کا جملہ ہے، جو شخص جیسا عمل کرتا ہے اسے ویسا ہی پھل ملتا ہے، اس لیے کہتے ہیں جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ دوسرا محاورہ ہے بول بالا ہونا، ہر جگہ ہمیشہ سچ کا ہی بول بالا ہوتا ہے۔ نمبر 3 ہے پار اتارنا، جو اوروں کو پار اتارتا ہے اس کی ناؤ بھی پار اتر جاتی ہے۔ نمبر 4 ہے مان رکھنا، اس کا جملہ ہے، حامد نے امتحان میں کامیابی حاصل کر کے اپنے والدین کا مان رکھ لیا۔ اب اگلا سوال ہے، خالی جگہوں میں اسم یا فعل بھریے۔ نمبر 1، یہ دنیا اور طرح کی ڈیش ہے، یہاں پہ خالی جگہ میں آئے گا بستی، یہ دنیا اور طرح کی بستی ہے۔ نمبر 2، یہاں ہر دم جھگڑے ڈیش ہوتے رہتے ہیں۔ نمبر 3، جو اوروں کو پار اتارتا ہے اس کی ناؤ بھی پار اتر جاتی ہے، پار اتر جاتی ہے، یہاں پہ اتر آئے گا ڈیش میں۔
ابھی یہیں پہ ہمارا سبق ختم ہوتا ہے، اس کے بعد ہماری ملاقات انشاءاللہ اگلے سبق میں ہوگی. جب تک کے لیے خدا حافظ.